अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद यमन सर, आप देख रहे हैं टीएम रिपोर्टर न्यूज चैनल। और इस वक्त हमारे साथ एक अजीम शख्सियत मौजूद है, अल्लामा मौलाना सद्दाम हुसैन चतुर्वेदी साहब, जो बुखारी शरीफ की तालीम रखते हैं। और संस्कृत में जब इनकी तकरीर होती है तो हज़ारों का मजमा इनके सामने काबू में आ जाता है। हम आपको बता दें कि आज से नहीं, तकरीबन कई सालों से ये तकरीर करते हैं और बड़े बड़े मजमा इनके कंट्रोल में एक ही मिनट में आ जाते हैं। आइए अल्लामा मौलाना सद्दाम हुसैन चतुर्वेदी साहब से कि ऐतिहासिक जयनगर में जो जलसा हुआ, जिसमें लाखों की तादाद में लोगों ने भीड़ जुटाया, और जलसे को कामयाब बनाने वाले, उस जलसे को एक मिनट के अंदर में अपने हाथों में लाने वाले और इंसान को एट्रैक्टिव करने वाले अल्लामा मौलाना सद्दाम हुसैन चतुर्वेदी साहब हमारे साथ मौजूद है कि नहीं, जो किसी परिचय का होता है। हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा इनको जानता है, क्योंकि हम आपको बता दें कि हजरत के अंदर अल्लाह पाक ने वो ताशीर दिया है, इनकी जुबान में वो मिठास, वो खासियत और वो टैलेंट, वो कुव्वत है कि एक मिनट के अंदर में ये किसी भी मजमे को काबू कर लेते हैं। और परिस्थिति चाहे कैसी भी हो, अगर इंसान ना बैठे तो जबरदस्ती बैठाते हैं, चाहे हंसा करके बैठा है या फिर मना करके बैठा है या फिर जैसे भी बैठा है, बैठा करके बड़े बड़े मजमे को कामयाब बनाने वाले इस वक्त हमारे साथ अजीम शख्सियत अल्लामा मौलाना सद्दाम हुसैन चतुर्वेदी साहब है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। हज़रत, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। पहली बार हमारे चैनल में आपकी आमद है ना, हम आपका शुक्रगुजार हैं। ऐतिहासिक जलसा जो जयनगर में जो जलसा हुआ, मुझे लगता है कि आज तक वैसी जलसा हुई तो बहुत होगी, लेकिन इतने सारे लोग जुटे और इस प्रकार से जो आपने तकरीर किया, यकीन मानिए मैं दूर दूर तक आपका फीडबैक ले रहा था। जब मैं बाहर निकला तो कहे मौलाना साहब कहाँ के है, क्या घर है उनका, क्या नाम है उनका, क्या तकरीर करते हैं, माशाल्लाह। एक मिनट में लोग आपके दीवाने हो जाते हैं। क्या कुछ कहना चाहेंगे कल के जलसा को लेकर? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस। कल का जो जलसा हुआ उसमें सबसे बड़ी खुशी की बात ये रही कि शहज़ादे मुफस्सिर कुरान, पीर तरीक़त, रहबर राह शरीयत, सैयदी सरकार सैयद ज़फ़रुल हक़ उर्फ चांद बाबू की आमद हुई। और अल्हम्दुलिल्लाह उस जलसे के ख़तीब की हैसियत से फ़कीर मोहम्मद सद्दाम हुसैन चतुर्वेदी, शायर अहले सुन्नत जनाब गौहर नेपाली, शायर अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा अब्दुल गफ़्फ़ार मिसबाही, और उस जलसे के कराने वाले सबसे बड़े आशिक मस्ताने ज़माना, आशिक गौसो ख्वाजा, क्या कहते हैं, मुहिब सरकार शहज़ादे मुफस्सिर कुरान हज़रत जनाब अब्दुल गफ़ूर मंसूरी ने अपने मेहनत की कमाई से पूरे जलसे को कराकर और सादाते किराम को बुलाकर तमाम जयनगर वालों के ईमान और अक़ीदे की हिफाजत किया। अल्लाह तबारक व तआला उस मर्द मुजाहिद कलंदर को और दीन पर ख़र्च करने, आलिमों की इज़्ज़त करने और जलसा जुलूस से दिलचस्पी रखने की तौफीक अता फरमाए। मैं यही कहूँगा कि उस शख्स ने सारी लुग़वियात को छोड़कर जो दीन का काम किया है और जयनगर में कुफ्र को हटाकर इस्लाम के लिए जो मेहनतें की है, अल्लाह तबारक व तआला सादाते किराम के सदक़े उनकी दुनिया आखिरत दोनों को कामयाब फरमाए। माशाअल्लाह। वो अजीम शख्सियत मर्द कलंदर, मर्द मुजाहिद के बारे में और क्या कुछ जो है तारीफ़ें बयान करते हैं आप? तारीफ़ ये है कि वहाँ उलमाए किराम फरमाते हैं कि यहाँ लोग ऐसे भी गुज़रे हैं जो लोगों को फातिहा नियाज क्या है उसकी तमीज़ नहीं। हिंदुओं के दिवाली के मौके पर लोग अपने घरों को धुलते थे, चराग जलाते थे, लेकिन जब वह मर्द कलंदर कहीं से बुज़ुर्गों की सोहबत में रह करके आया तो उसने सब चीज़ों को बंद किया और कहा ये सब हराम काम है, नहीं होनी चाहिए। हम लोग वही काम करेंगे जिससे अल्लाह और उसका रसूल राज़ी हो। और उसने करके जहाँ माल की ज़रूरत पड़ी माल दिया, जहाँ ज़मीन की ज़रूरत पड़ी ज़मीन दिया, जहाँ जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ी फ़ी सबीलिल्लाह उसने लुटाकर अल्लाह और उसके रसूल की खुशनुदी को हासिल किया है। माशाअल्लाह। अल्लाह पाक वैसे लोगों को सलामत रखे, ताकि दीनी मजलिस को बनाने का, रचाने का, सजाने का सिलसिला चलता रहे। हज़रत, आज आपकी आमद जो है भूती के फ़तेहपुर में है, जहाँ पर उर्स के मौके पर जलसा का आयोजन किया गया है ना। एक सवाल जब आप तकरीर कर रहे थे, बड़ा ही मैं गौर करके सुन रहा था, चाहे किसी भी प्रकार का जलसा हो, जलसाए दस्तार बंदी हो, उर्स के मौके पर हो, मिलाद या फिर किसी भी तमाम तरीके का जलसा हो, उसमें औरतों का आना कैसा है? दीनी मजलिस में औरतों को आने की पाबंदी पे क्या कुछ कहना चाहेंगे? सबसे बड़ी बात, हम जिस मसलक को फॉलो करते
اس مسلک کا نام ہے مسلک امام اعظم ابو حنیفہ، جسے مسلک اہل سنت اور اس زمانے میں مسلک اعلیٰ حضرت کہا جاتا ہے۔ الحمدللہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نور اللہ مرکزہ نے اپنی کتابوں میں یہ نشر کیا ہے کہ عورت کے لیے مزار پہ جانا حرام ہے۔ اس لیے میں نے تقریر کے درمیان کہا کہ مسلک کا مذاق نہ اڑایا جائے، عورتوں کو مزار پہ آنے کی کوئی ضرورت نہیں، اس کا شوہر حاکم ہے، وہ یہاں سے دین کی تعلیم حاصل کرے گا اور سیکھ کر جائے اور اپنی بیویوں کو بتائے کہ اللہ اور اس کے رسول کا پیغام یہ ہے، علماء کی زبان سے میں سن کے آیا ہوں۔ اور جب ایسے جلسے ہوں گے جہاں عورتوں کا آنا بند ہوگا تو انشاءاللہ جلسہ بھی کامیاب ہوگا، جلسے سے نمازی بھی نکلیں گے اور دین کی وسعتیں بھی بڑھے گی اور لوگوں میں جذبہ جلسہ بھی ہوگا اور جذبہ عشق مصطفیٰ بھی پیدا ہوگا کہ جلسوں میں شور و گل نہیں، احتیاط کے ساتھ بیٹھ کر ذکر کرتے ہیں اور ذکر سننی چاہیے۔ اسی لیے ہماری رائے یہ ہے کہ جلسوں میں عورت کا آنا منقطع کیا جائے، اس پر پابندی لگائی جائے کہ عورت جلسے میں نہ آئے، اس لیے کہ میرے مسلک میں عورتوں کا مزار پہ آنا کہیں سے درست نہیں، اس لیے عورتوں کا آنا بند کیا جائے۔ حضور آپ کی تقریر سے جہاں تک میں سمجھتا ہوں ہے نا کہ ہر مرد اپنے گھر کا حاکم ہوتا ہے، تو خیر ہم دوسروں کی ماں بیٹیوں بہنوں کو تو نہیں روک سکتے، اپنی ماں بہنوں کو تو روک سکتے ہیں کہ جلسے میں نہ جائیں، شریعت کا جو حکم ہے نا۔ تو اس طرح سے ہر انسان اگر اپنے اپنے گھروں کے لڑکے لڑکیوں کو روکیں گے تو یقیناً یہ کچھ حد تک کم ہو جائے گا۔ بالکل کم ہوگا۔ قرآن نے کہا الرجال قوامون علی النساء، مرد حاکم ہے، تو اب حاکم کو چاہیے کہ اپنی محکومہ یعنی اپنی بیوی کو وہ گھر میں اسلام کی تعلیم وہ خود علماء سے سیکھ کر سکھائے، اسے نماز کا طریقہ بتائے، اسے اللہ اور اس کے رسول سے محبت کا انداز بیاں بتائے۔ انشاءاللہ جب شوہر اپنی بیویوں کو تابعداری میں کر اللہ رسول کا پیغام دے گا تو پھر عورتوں کو جلسے میں آنے کی ضرورت نہیں ہوگی، عورت اپنے گھر میں پردے سے رہے گی اور کنیز فاطمہ بن کے زمانے کو دکھا کر اور یہی ثابت کرے گی کہ ہم کل بھی کنیز فاطمہ تھے، ہیں اور انشاءاللہ ہمیشہ رہیں گے۔ ماشاءاللہ الحمدللہ۔ تو دیکھ سکتے ہیں مولانا صاحب نے کتنی اچھی بیانی کی۔ میں سمجھتا ہوں اگر ان کی باتوں کو اپنے دل میں بسا لیا جائے، رچا لیا جائے، سجا لیا جائے تو ہماری مستقبل روشن ہو جائے گی۔ اور بے شک اس دنیا میں جتنے بھی مذہب اسلام ہے، اسلام کو ماننے والے لوگ ہیں، جو لوگ بھی بھٹک جاتے ہیں، بھول جاتے ہیں، تو کہیں نہ کہیں عالم دین کا سایہ ان کے اوپر ہونا چاہیے اور عالم علماء سے سیکھنی چاہیے، اور وہ جب بتائے، تقریر کرے، خطابت کرے تو یقیناً ان کی باتوں کو اپنے دل میں لائے اور اس پہ عمل کرے۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے اور ہم ایک چیز اور بتانا چاہیں گے، اگر آپ تمام لوگوں کی جگہ جہاں سے اگر آپ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ویڈیو کو نیچے کمنٹ کریے، اور اگر آپ کے چھیتر میں کسی پرکار کا جلسہ ہوتا ہے، اگر آپ چاہتے ہیں حضرت کی آمد آپ کے یہاں ہو، ہے نا، اتنی بہترین خطیب کی آپ کے یہاں آمد ہو، حضرت کا نمبر ہم ڈسپلے پہ دے دیں گے، آپ ان سے سمپرک کر سکتے ہیں، رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔